बैठे होते हो ना, और कटे हुए केले ते सेब, और तीसरा दिन और तुम खा रहे होते हो, और मैयत का जो वारिस है वो समझ रहा होता है कि मेरी माँ को सवाब खान के ताजिर ते सवाब तेरी माँ नू पहुँचेगा। खाला जी दा वाड़ा हमारे मुतालिक तो कहा जी छोड़ो जी, दो बंदियां वहाबियां नू मर गया मरदूद हो। तुसी बड़ा फातिहा दरूद कीता भाई, सदके जावा, तुसी बड़ा कीता। वो हमारे घर के नीचे एक होटल वाला था, दूध दही की दुकान करता था, गामा। हम बच्चे थे, गामा जो था ना, बड़ा मीम शीन रे काफ पक्का। गामे का वालिद भी मीम शीन रे काफ, वो भी बित्ती। गामे के दो बेटे थे, मेरे बड़े भाइयों के साथ खेलते थे। वो दोनों लड़के ना वालिद साहब के दरस में बैठ जाते थे, अल्लाह ने दोनों को मुवाहिद कर दी। पुत्र मुवाहिद हो। दादे नू पता लगा बे पोतरे वहाबी हो गए, पोतरे वहाबी हो गए। तो दादा एक दिन अपने बेटे गामे को कहता है, गामा पुत्र मैं मर जावां ना ते मैन यकीन है बे तू मेरा दम दरूद फातिहा करसें ते अपना आप कीती जाई, अपना आप कीती जाई। ये तेरे पुत्रां जरा तुसां दम दरूद फातिहा कर दियो ना सोना। ताजिर बैठे हैं तीजे पे खा रहे। आम में जो ताजिर बैठे हुए हैं, मैंने ज़कात देनी है, मैं कहता हूँ ज़कात मैं देनी है, तू लै ज़कात। मैं दुकान ते जाके एक ताजिर नूं जिहड़ा करोड़ोंपति है उसनूं मैं कहा मेरी ज़कात है, मैं तैन देना चाहना, खुदा दी कसम है मेरे गाटे लग जासी। लगसी के ना लगसी? कहेगा मैं तैन ज़कात लेने वाला नजर आया, मैं ज़कात खाता हूं क्या जा? ज़कात नहीं खांदा ते त्रिये दिहाड़े वो भी तो अल्लाह वास्ते दा। उस वक़्त गैरत कहां जाती है? कहां जाती है गैरत उस वक़्त? अगर ये दावत है, जिस तरह बरादरी की दावत होती है, अगर ये दावत है तो मां नू सवाब कोई नहीं, दावत खा के टुर गए। और अगर ये अल्लाह वास्ते दा ना तो फिर तेरा हक कोई नहीं। फिर यह हक है गरीबां दा, मिसकीनां दा, तलब इल्मां दा, यतीमां दा। हाँ, अमीर बंदा भी नहीं खा सकता, उधर नौकर भी नहीं खा सकता। चलो मत समझो बे नौकर दे हथों मंगा के खावांगे, अमीर बंदे का नौकर भी नहीं खा सकता। ये जो तुम करते हो ना फातिहा दरूद, कब्र पे हाफिज साहब बिठा दिए, 3,000 रुपए दिहाड़ी देवांगे, पढ़ कुरान। ये मेरी मां को सवाब पहुंच रहा, सवाब पहुंच रहा। ईसाले सवाब क्या है? ये ईसाले सवाब क्या है? मसलन तुसी पुला देंदे हो अल्लाह वास्ते, उत्थे पुला पहुंचदा? यहां पानी देते हो वहां पानी पहुंचता है? मुझसे सुनो ईसाले सवाब क्या है, मुझसे सुनो और समझो खुदा के लिए। किसी ने आपको नहीं समझाया होगा, किसी ने नहीं समझाया होगा जो मैं समझा रहा हूं। ईसाले सवाब दुआ है, दुआ। क्या है? दुआ। क्या दुआ? या अल्लाह ये 100 रुपया जो मैंने गरीब को दिया, ये कपड़े जो मैंने गरीब को दिए अल्लाह वास्ते, इसका जेड़ा सवाब मौला मैन दिता ही ना, मेरी दरखास्त मेरी मां दी रूह नू पहुंचा दे। ए वे ईसाले सवाब मैं करूं, अपनी मां को पहुंचाऊं। मैं अपनी मां नू तां पहुंचाना जदा पहले मैन लभना, ते जे मैन ही नहीं लभना तो इतनी गल समझ नहीं आती।
طالب علم آ گئے، انہوں نے قرآن پڑھ لیا ہے، آپ نے کھلا پلا دیا، انہاں قرآن پڑھیا، تو کھوا دیتا، قرآن پڑھن دا ثواب طالب علماں نو ملیا نہیں، تیری ماں نو کے بخشنا نے؟ وہ تیری ماں کے لیے پڑھتے ہیں؟ اے جتنے علماء اتنے بیٹھے نا، جتنے اے سچ سچ بولیں، ادھے ہی بیٹھے نے، ادھے ہی نعیم صاحب ہی آئے ساڈے شاگرد نے، سچی سچی گل کرو، طالب علمی دا زمانہ گزاریا جے، کنیے ختم پڑھ دے؟ میری ماں کے لیے طالب علم پڑھ رہے ہیں، ماں تیری ہے کہ طالب علم دی ہے؟ طالب علم میری ماں کے لیے پڑھ، طالب علم اس دیکھ کے لیے پڑھ رہے ہیں جو باہر پک رہی ہے، طالب علم اس مٹھائی کے لیے، جلیبی وغیرہ کے لیے پڑھتے اللہ کے بندے نہیں تے کر تجربہ، کسی مدرسے جا طالب علم لے کے آ، پانی بھی نہیں پیوانا، جان لگے السلام علیکم، چلو فارغ کر دینا، 15 دنوں تو بعد پھر جا اسے مدرسے یہ تیرے نال آ گئے یا طالب علم پڑھتے ہیں تیری ماں کے لیے، وہ قبر پہ بیٹھ کے پڑھ رہا ہے میری ماں کے لیے، کرائے سے کرائے کا بندہ، خود پڑھو، کیوں نہیں پڑھتے ہو خود؟ چچا پڑھیں، ماموں پڑھیں، چچا زاد، پھوپھی زاد، ماموں زاد، خالہ زاد، دوست، احباب، کلیگ، پھوپھیاں، خالائیں، بھانجے، بھتیجیاں، خود پڑھو، طالب علموں کا پورا قرآن پڑھا ہوا، اور تیری ماں کے لیے تیرا صرف سورت فاتحہ کا پڑھنا، اس کا مقابلہ ہی نہیں ہو سکتا۔ خود پڑھا کرو، اپنی برادری کو بلاؤ، رشتہ داروں کو بلاؤ، بھائیوں کو بلاؤ، ماموں چچا خالاؤں کو بلاؤ، خود پڑھو قرآن، اس میں لالچ نہ ہو، اس میں طمع نہ ہو، کھانے پینے کی کوئی لالچ نہ ہو، رب کی رضا کے لیے پڑھا جائے اور دعا کی جائے، یا اللہ اس کا جو ثواب ہمیں ملا ہے نا، یہ ہماری ماں کو